आदाब नाजरीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। यूनियन बजट हुआ आज पेश। सोना, चांदी, इंपोर्टेड मोबाइल और कैंसर की दवाएं हुई सस्ती। वजीर फाइनेंस निर्मला सीतारमण ने आज कैंसर की दवाओं और मोबाइल फोन्स पर कस्टम ड्यूटी में बड़ी कटौती का ऐलान किया। मार्केट में इनकी कीमत बड़ी हद तक घट जाएगी। कैंसर की 3 दवाएं सस्ती हो जाएंगी। वजीर फाइनेंस ने मोबाइल फ़ोन्स और मोबाइल चार्जर्स पर 15% कस्टम ड्यूटी घटाने का भी ऐलान किया। इन्होंने बजट 2024 पेश करते हुए कहा कि हुकूमत कैंसर की 3 दवाओं पर कस्टम ड्यूटी में छूट देगी। मोबाइल फ़ोन्स, चार्जर्स और दीगर मोबाइल पार्ट्स पर बेसिक कस्टम ड्यूटी घटा दी जाएगी। बाहर से मंगवाया गया सोना, चांदी, लेदर गुड्स और सी फूड भी सस्ते हो जाएंगे। सोना और चांदी पर ड्यूटी 6% घटाने से रिटेल मांग काबिल लिहाज हद तक बढ़ जाएगी। वजीर फाइनेंस ने ये भी तजवीज़ किया कि प्लाटिनम पर कस्टम ड्यूटी 6.5% और सी फूड बशमूल श्रम्प और फिश फेडर पर 5% घटा दी जाएगी। तनख्वाहयाब तबके के लिए वजीर फाइनेंस ने 4 करोड़ तनख्वाहयाबों के लिए टैक्स छूट का ऐलान किया है। बिहार में बरसर इख्तिदार जमात जनता दल यू, जो मरकज़ में बीजेपी की हलीफ है, रियासत के लिए माशी पैकेज और खुसूसी दर्जे का मुतालबा कर रही है। बिहार की मदद कैपिटल प्रोजेक्ट की शक्ल में की जाएगी। सब्सिडी या नकद रकम नहीं दी जाएगी। बिहार के लिए जहां आइंदा साल असेंबली इलेक्शन होने वाले हैं, वजीर फाइनेंस ने एक्सप्रेस वे, बरखी प्लांट, हेरिटेज कॉरिडोर और नए एयरपोर्ट जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए 60,000 करोड़ रुपए खर्च करने का ऐलान किया है। इसी तरह आंध्र प्रदेश के लिए, जहां की बरसर इख्तिदार जमात तेलुगु देशम पार्टी ने हाल ही में बीजेपी ज़ेर क़यादत एनडीए में शमूलियत इख्तियार की, इन्होंने 15,000 करोड़ रुपए माली इमदाद मुख्तस की। मिडिल क्लास के लिए इन्होंने स्टैंडर्ड डिडक्शन बढ़ा दिया। रोजगार को बढ़ावा देने के लिए बजट में कंपनियों को इंस्टीट्यूशन दिया जाएगा। पहली मर्तबा नौकरी पाने वालों को 1 माह की तनख्वाह देना इसमें शामिल है। जारिया साल के बजट में ज़राअत के शोबे के लिए 1.52 लाख करोड़ रुपए मुख्तस किए जाएंगे। शहरी और देही इलाकों में 3 करोड़ किफ़ायती मकानों की तामीर के लिए मदद दी जाएगी। छोटे और मुतवस्सित व्यापारियों को कर्ज मिलेगा। छोटे कर्ज की हद 20 लाख रुपयों तक बढ़ा दी गई। कॉपी पेस्ट, गवर्नमेंट ने कांग्रेस हुकूमत के मंशूर की नकल की। मरकजी बजट पर कांग्रेस की तनकीद। कांग्रेस ने मंगल के दिन मरकजी बजट पर तनकीद की और दावा किया कि कॉपी पेस्ट, गवर्नमेंट ने कांग्रेस के लोकसभा इलेक्शन मंशूर की नकल की है। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने कहा है कि 10 साल की तरदीद के बाद मरकजी हुकूमत ने आखिरकार ढके छुपे अंदाज में मान लिया कि बड़े पैमाने पर बेरोजगारी कौमी बहरान है, जिस पर फौरी तवज्जो देने की ज़रूरत है। इन्होंने ट्विटर पर पोस्ट में दावा किया कि निर्मला सीतारमण ने इंटर्नशिप प्रोग्राम का आइडिया कांग्रेस के इंतखाबी मंशूर से लिया है, लेकिन इसे सुर्खियां बटोरने के लिए अपने अंदाज में डिज़ाइन कर लिया गया। जयराम रमेश ने कहा है कि वजीर फाइनेंस ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के न्याय पत्र 2024 की नकल की है। कांग्रेस ने इंटर्नशिप प्रोग्राम तजवीज़ किया था, जिसे पहले नौकरी पक्की का नाम दिया गया था। सीनियर कांग्रेस कायद पी चिदम्बरम ने भी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कहा है कि इन्हें खुशी है कि वज़ीर फाइनेंस निर्मला सीतारमण ने लोकसभा इंतखाबात के नताइज के बाद कांग्रेस का इंतखाबी मंशूर 2024 पढ़ लिया। मुलाजमीन और वजीफेयाबों को टैक्स में दी गई राहत। बजट में नए टैक्स निज़ाम का ऐलान। वज़ीर फाइनेंस निर्मला सीतारमण ने पार्लियामेंट में मरकज़ी बजट 2024-25 पेश करते हुए नए टैक्स निज़ाम का इंतखाब करने वाले मुलाजमीन और वजीफेयाबों को
ٹیکس میں راحت فراہم کرنے کے لیے کئی پرکشش فوائد کا اعلان کیا۔ وزیر فائنانس نے تنخواہ یافتہ ملازمین کے لیے معیاری کٹوتی کو 50,000 روپے سے بڑھا کر 75,000 روپے کرنے کی تجویز پیش کی۔ نیز نئے ٹیکس نظام کے تحت وظیفہ یابوں کے لیے فیملی پینشن پر کٹوتی کو 15,000 روپے سے بڑھا کر 25,000 روپے کرنے کی تجویز ہے۔ اس سے تقریباً 4 کروڑ ملازمین اور وظیفہ یابوں کو راحت ملے گی، جس کے نتیجے میں نئے ٹیکس نظام میں ایک تنخواہ یافتہ ملازم انکم ٹیکس میں سالانہ 17,500 روپے تک کی بچت کرے گا۔ مرکزی بجٹ میں تلنگانہ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوا۔ بی آر ایس کے کارگزار صدر کے ٹی راما راؤ نے مرکزی بجٹ کے تعلق سے مایوسی کا اظہار کیا اور الزام عائد کیا ہے کہ تلنگانہ کو کچھ حاصل نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا ہے کہ 48 لاکھ کروڑ سے زائد بجٹ کے باوجود تلنگانہ کو کچھ حاصل نہ ہو سکا، چند ریاستوں کو ہی خاطر خواہ فوائد ہوئے ہیں۔ مرکزی وزیر فائنانس نرملا سیتارمن نے 2024-25 کے لیے آج بجٹ پیش کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی زیر قیادت تیسری حکومت میں پہلا بجٹ ہے۔ کے ٹی راما راؤ نے الزام عائد کیا کہ بی جے پی اور کانگریس نے لوک سبھا انتخابات میں کامیابی حاصل کی، اس کے باوجود ریاست کے لیے خاطر خواہ رقومات مختص میں ناکام رہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کے 8 اراکین پارلیمنٹ اور بی جے پی کے 8 اراکین پارلیمنٹ کے باوجود تلنگانہ کے لیے خاطر خواہ توجہ نہیں دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ پڑوسی ریاست آندھرا پردیش کو فنڈز کی اجرائی پر بی آر ایس کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہمارا کہنا ہے کہ تلنگانہ کے ساتھ بھی انصاف کو یقینی بنایا جانا چاہیے۔ مرکزی بجٹ میں اقلیتوں کے لیے صرف 3,183 کروڑ روپے مختص، محمد علی شبیر کا شدید رد عمل۔ کانگریس کے سینئر لیڈر اور تلنگانہ حکومت کے مشیر محمد علی شبیر نے منگل کو لوک سبھا میں مرکزی وزیر فائنانس نرملا سیتارمن کی جانب سے پیش کیے گئے بجٹ میں اقلیتوں کو نظر انداز کرنے پر شدید برہمی کا اظہار کیا ہے۔ محمد علی شبیر نے بجٹ میں اضافہ نہ کرنے پر بی جے پی حکومت پر تنقید کی اور کہا کہ 2024-25 کے لیے 3,183 کروڑ روپے مختص کیے گئے، جو کہ 2023-24 میں 3,097 کروڑ روپے سے معمولی اضافہ تھا۔ بعد میں اس میں ترمیم کر کے 2,608 کروڑ روپے کر دیا گیا۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ تقریباً 48 لاکھ کروڑ روپے کے بجٹ میں اقلیتی بہوت کو کل بجٹ کا صرف 0.066% ملا ہے۔ کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر آئی ڈی کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں۔ آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما رائچو بازار کے بازو کی گلی میں 9030127804 نیو روز آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔